फरमा रहे थे आली जनाब नूर आलम साहब को बिना किसी तमीद में गुजारिश करूँगा आली जनाब सैयद मोइन हसन रिजवी साहब से कि वो मिंबर पर तशरीफ़ लाए और बारगाह मौला में नजराना अक़ीदत पेश करें। नारे सलावत। आप सभी को बहुत बहुत मुबारक हो। देखिए, मुझे पढ़ने नहीं आता है, हम लोग भाई हमारे जो है समझे कि नहीं कि चढ़ा देते हैं, और भाई साहब ने भी पढ़ा माशाल्लाह, समझे कि नहीं, इस फकीरे के सुल्तान है, वाह माशाल्लाह, बहुत अच्छा लगा मुझे। हाथ आ जाती है जन्नत, हाथ आ जाती है जन्नत या अली कहने के बाद, और खुद संवर जाती है किस्मत या अली कहने के बाद, खुद संवर जाती है किस्मत या अली कहने के बाद। एक मौलाई जहां पर 100 पर भारी क्यों न हो, एक मौलाई जहां पर 100 पर भारी क्यों न हो, 100 गुना बढ़ जाती है ताकत या अली। लगाना है भाई। ऐसा है कि अगले बार हम पढ़ रहे थे तो किसी ने हमको दिया था, और अभी ये मैं पकड़ा हूँ, हाँ, मगर वो जो है अभी तक कोई ध्यान नहीं दे रहा है। हुआ करम तो खुदा के हरम को चूमेंगे, करबला अपना काबा, हुआ करम तो खुदा के हरम को चूमेंगे, हम मदीना जाकर दरे मोहतरम को चूमेंगे, मदीना जाकर दरे मोहतरम को चूमेंगे। किसी वजह से करबो बोला पहुंच न सके, किसी वजह से करबो बोला पहुंच न सके, इमाड़े में आके आज़ा खाने में आके अलम को चूमेंगे, आज़ा खाने में आके अलम को चूमेंगे। अब्बास भाई ने बोला कि बहुत कम वक्त है, बहुत वक्त पढ़े हैं आप, पढ़िए जितना लाएं, पढ़े बिस्मिल्लाह भाई। एक्चुअली मैं परसों जो है अब्बास भाई और मैं और सलमान भाई चले गए थे कहीं महफिल में, और अरे बाप रे, इतनी ट्रैफिक, परेशान हो गए थे जी, समझे कि नहीं। उस दिन तो इतना जुलूस था, समझे कि नहीं, इतना परेशान हो गए थे कि पूछिए मत। इसमें सलमान भाई भी थे। जिस वक्त मोहम्मद थे परेशान कहाँ थे, जिस वक्त मोहम्मद थे परेशान कहाँ थे, कर देते मोहम्मद पर फिदा जान कहाँ थे, कर देते मोहम्मद पर फिदा जान कहाँ थे। जिस वक्त जलाया गया दरे बिनते नबी का, जिस वक्त जलाया गया दरे बिनते नबी का, जिस वक्त जलाया गया दरे बिनते नबी का, उस वक्त मदीना के मुसलमान तमन्ना है बस जाकर दरे हैदर पर मर जाऊं, तमन्ना है बस जाकर दरे हैदर पर मर जाऊं। मिले न मिले ख्वाहिश नहीं है मुझको जन्नत की, मिले न मिले ख्वाहिश नहीं है मुझको जन्नत के, दरे हैदर की मिट्टी को सान कर, दरे हैदर की मिट्टी को सान कर माथे पर मलता हूँ, दरे हैदर की मिट्टी को सान कर माथे पर मलता हूँ। समझ लीजिए मरम्मत करता हूँ टूटी किस्मत का। आली जनाब सैयद मोइन हसन रिजवी साहब को बिना किसी तमीद में गुजारिश करूँगा आली जनाब सैयद रिजवान रिजवी साहब से कि वो मिंबर पर तशरीफ़ लाएँ और बारगाह मौला में नजराना अक़ीदत पेश करें। नारे सलावत। हाज़िर महफिल, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सबको जश्न विलादत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमाम सादिक अलैहिस्सलाम और शहज़ादी बीबी उम्मे कुलसूम सलामुल्लाह अलैहा की विलादत बहुत बहुत मुबारक हो। फिर मैं शायर नहीं हूँ, बस सवाबन शायर खाली शकील है, कौन शायर है? पढ़िए दुरूद दिल से सरकार आ रहे हैं, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद।
पढ़िए दुरूद दिल से सरकार आ रहे हैं, कुल अंबिया के वाहिद सरदार आ रहे हैं। पढ़िए दुरूद दिल से सरकार आ रहे हैं, कुल पढ़िए दुरूद दिल से सरकार आ रहे हैं, कुल अंबिया के वाहिद सरदार आ रहे हैं। क्यों कर मेरे लबों पर सल्ले अला ना आए, क्यों कर मेरे लबों पर सल्ले अला ना आए। वो दीन किबरिया के मुख्तार आ रहे हैं, वो दीन किबरिया के मुख्तार आ रहे हैं। एक सलवात का सहारा दीजिए। जाफर की सना लब पर सरकार का मिंबर है, जाफर की सना लब पर सरकार का मिंबर है। बाकर के ही सदके में ये औज मुकद्दर है, जाफर की सना लब पर सरकार का मिंबर है। बाकर के ही सदके में ये औज मुकद्दर है। दुनिया ने दिया ताना अबतर का जो अहमद को, दुनिया ने दिया ताना अबतर का जो अहमद को, खालिक ने किया नाजिल तब सूरह कौसर है। दुनिया ने दिया ताना अबतर का जो मोहम्मद को, खालिक ने किया नाजिल तब सूरह कौसर है। ज़हरा के अदू से जो कोई वास्ता नहीं रखे, ज़हरा के अदू से जो कोई वास्ता नहीं रखे। अहमद की शफाअत बस उसको ही मयस्सर है, अहमद की शफाअत बस उसको ही मयस्सर है। शहदाए मोहम्मद की पहचान यही तो है, शहदाए मोहम्मद की पहचान यही तो है। एक दाग है सीने पे और एक दाग जबी पर है, एक दाग है सीने पर और एक दाग जबी पर है। रोशन है दो आलम में यूँ अनवार मोहम्मद, रोशन है दो आलम यूँ अनवार मोहम्मद से, रोशन है दो आलम यूँ अनवार मोहम्मद से। कहते हैं यही तारे क्या चाँद ज़मीं पर है, कहते हैं यही तारे क्या चाँद ज़मीं पर है। अहमद के घराने में हर एक मोहम्मद है, अहमद के घराने में हर एक मोहम्मद है। जाफ़र का सना ख़ाबी मदह पैगंबर है, जाफ़र का सना ख़ाबी मदह पैगंबर है। खालिक की कसम खाकर हक बात ये कहता हूँ, खालिक की कसम खाकर हक बात ये कहता हूँ। हर दुश्मन अहमद का लानत ही मुकद्दर है, हर दुश्मन अहमद का लानत ही मुकद्दर है। और अखलाक मोहम्मद का दुनिया ने देखा है, अखलाक मोहम्मद का दुनिया ने ये देखा है। उसको भी दुआ दी है जो मारता पत्थर है, उसको भी दुआ दी है जो मारता पत्थर है। अफसोस पैगंबर की कमली तो नज़र आई, अफसोस पैगंबर की कमली तो नज़र आई। आया न नज़र तुमको महबूब पैगंबर का, आया न नज़र तुमको महबूब पैगंबर का। पर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलवात। आखिरी एक शेर है, मेरे नाना को इशारे सवाब भी करता हूँ इस शेर से कि अनवार का पहकर है और नाम मोहम्मद है, अनवार का पहकर है और नाम मोहम्मद है। अल्लाह की रहमत का इनाम मोहम्मद है, अनवार का पहकर है और नाम मोहम्मद है। अल्लाह की रहमत का इनाम मोहम्मद है। और एक दायरा बनता है ईमा की हिफाजत का, एक दायरा बनता है ईमा की हिफाजत का। आगाज़ मोहम्मद है, अंजाम मोहम्मद है। आली जनाब सैयद रिजवान रिजवी साहब को जो बेहतरीन अशार से नवाज रहे थे। हज़रात बिना किसी तमीज़ मैं गुजारिश करूँगा बानी जश्न आली जनाब मोहम्मद हुसैन वली साहब से कि वो मिंबर पर तशरीफ़ लाएँ और बारगाह मौला में नजराना अक़ीदत पेश करें। नारे सलावत। बस 2 लाइन ही पढ़ूंगा, ज़्यादा नहीं। कल जो बाकर भाई भी थे वो
आंखों में मेरी ऐसे समा जाए मोहम्मद, आंखों में मेरी ऐसे समा जाए मोहम्मद, मैं बंद करूं आंखें नजर आए मोहम्मद, आंखों में मेरी ऐसे समा जाए मोहम्मद, मैं बंद करूं आंखें नजर आए मोहम्मद, मनसब पे वही बैठेगा बादे रसूल अल्लाह, बिस्तर पे अगर लेटे तो बन जाए मोहम्मद। ये आगे का थोड़ा कोशिश किया बनाने को। बिस्तर पे अगर बैठे तो बन जाए मोहम्मद, क्या कोई बताएगा भला शान मोहम्मद, जब पत्थर पड़े कलमा दिखाए शान मोहम्मद, कोई क्या बताएगा भला शान मोहम्मद, जब पत्थर पड़े कलमा दिखाए शान मोहम्मद, कभी सजदों को तुल कभी कांधों पे सवारी, ऐसे इमामत को परवान चढ़ाए मोहम्मद, कभी सजदों को तुल कभी कांधों पे सवारी, ऐसे इमामत को परवान चढ़ाए मोहम्मद। सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद। माशाअल्लाह, ये थे बानी जश्न मोहम्मद हुसैन वाली साहब, जिन्होंने बहुत ही इख्तिसार से काम लिया। हज़रात, बिना किसी तमीज़ में गुजारिश करूँगा आली जनाब सैयद बाकिर रिजवी साहब से कि वो मिंबर पर तशरीफ़ लाएँ और बारगाह मौला में नजराना अक़ीदत पेश करें। नारे सलावत। भला जो नहीं जा सका तो क्या बाकी मैं एक ताज़िया घर में सजा के देखूंगा, मैं एक ताज़िया घर में सजा के देखूंगा। पर मोहम्मद वाले मोहम्मद सबको करबला के मौला की ज़ियारत जल्द जल्द नसीब होने के लिए बाबा से बुलंद सल्लल्लाहु। माशाअल्लाह, ये थे आली जनाब बाकिर रिजवी साहब, जो बहुत ही खूबसूरत अंदाज में नजराना अक़ीदत पेश कर रहे थे, बेहतरीन अशार से नवाज रहे थे। हज़रात, बिना किसी तमीज़ में गुजारिश करूँगा आली जनाब सैयद ज़मीर हुसैन आबदी साहब से कि वो मिंबर पर तशरीफ़ लाएँ और बारगाह मौला में नजराना अक़ीदत पेश करें। नारे सलावत। नारे हैदरी। मोहम्मद वाले मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु। हज़रात मोमिनीन सलाम अलैकुम। आप सबको जश्न शहादतीन बहुत बहुत मुबारक। दरअसल ये बिल्कुल ज़ेब नहीं देता कि कलमकार शायर पहले पढ़े और एक अदना सा इंसान बाद में पढ़े। मैं हाफिज़े का शायर हूँ, लिखता नहीं हूँ, याद करता हूँ। ये बात बिल्कुल ज़ेब नहीं देती। बाकर साहब मुझसे पढ़ चुके हैं। अच्छा लिखते हैं आप, अच्छा याद करते हैं। हाफिज़ को सलामत रखे मौला। बहरहाल दरियाल मोहम्मद यहाँ पे छोटा बड़ा तो होता नहीं मेरे ख्याल से। एक दुरूद पढ़ें। एक तो बानिया मजलिस को पता नहीं कौन, बानिया महफिल को पता नहीं कौन सा काम आ जाता है। आपके इंतजाम के लिए बहरहाल, मिदहत के गुलों से बज़्म सुखन हम आज सजाने वाले हैं। हाँ, पर क्या करें, मजबूरी है। मिदहत के गुलों से बज़्म सुखन हम आज सजाने वाले हैं, और खुल्द बरी से ज़हरा को महफिल में बुलाने, और खुल्द बरी से ज़हरा को महफिल में बुलाने वाले हैं। तो शब्बीर तुम्हारी अज़मत से जिन लोगों के दिल जलते हैं, शब्बीर तुम्हारी अज़मत से जिन लोगों के दिल जलते हैं, हम ऐसे दिलों को आज की शब कुछ और जलाने वाले हैं। हम ऐसे दिलों को आज की शब
कुछ और जलाने वाले हैं। मैं सोचता हूँ ये जहां किस यकीन पर चलता, मैं सोचता हूँ ये जहां किस यकीन पर चलता, न होती करबला तो कौन दीन पर चलता। मैं सोचता हूँ ये जहां किस यकीन पर चलता, न होती करबला तो कौन दीन पर चलता। तो इसलिए हुसैन असगर को लाए हाथों पर, इसलिए हुसैन असगर को लाए हाथों पर। वो आसमान था कैसे जमीन पर चलता, वो आसमान था कैसे जमीन पर चलता। तो छोड़कर मोहम्मद को, शकील भाई, छोड़कर मोहम्मद को आफियत नहीं मिलती, छोड़कर मोहम्मद को आफियत नहीं मिलती। दर बदर भटकने से शहरियत नहीं मिलती। छोड़कर मोहम्मद को आफियत नहीं मिलती, छोड़कर मोहम्मद को शहरियत नहीं मिलती। तो देख लो जो तुम चेहरा दुश्मनाने हैदर का, देख लो जो तुम चेहरा दुश्मनाने हैदर का। कुन्नियत तो मिलती है वल्दियत नहीं मिलती, कुन्नियत तो मिलती है वल्दियत नहीं मिलती। और एक मतला 2-3 शेर और समाज फरमा लें, उसके बाद अगर दिल चाहा तो पढ़ूंगा, नहीं तो भी जगह ले लूंगा। एक बार दे बुलंद सलवात। गालिबन ये कलाम जो है वो मौलाना अब्बास इरशाद साहब का है, शायद बड़ा समाज फरमा लें कि करीबे कब्र नबी जब अंधेरा पाया गया, करीबे कब्र नबी जब अंधेरा पाया गया, नजफ के सहन में जश्न नबी मनाया गया। करीबे कब्र नबी जब अंधेरा पाया गया, नजफ के सहन में जश्न नबी मनाया गया। तो जहाँ बैठ जाते थे ज़ायरीन शाह नजफ, जहाँ बैठ जाते थे ज़ायरीन शाह नजफ, गिलाफ़े खाना काबा वहीं बिछाया गया, गिलाफ़े खाना काबा वहीं बिछाया गया, गिलाफ़े खाना काबा वहीं बिछाया गया। तो बिखर कर रह गया शैतान की सल्तनत का गुरूर, बिखर कर रह गया शैतान की सल्तनत का गुरूर, जब उसके सामने शौक़े सकीफ़ा लाया गया। बिखर कर रह गया शैतान की सल्तनत का गुरूर, जब उसके सामने शौक़े सकीफ़ा लाया गया। और एक मतला 2-3 शेर सुन लें, वैसे भी ट्रेन तो मिलनी नहीं है। अम्मार भाई हैं, उनके भरोसे बैठा हूँ। बावज़ बुलंद नारे सलवात। जहाँ में सिलसिला चश्मे नम हुसैन का है, जहाँ में सिलसिला चश्मे नम हुसैन का है, ज़माना देख ले कितना असर हुसैन का है। जहाँ में सिलसिला चश्मे नम हुसैन का है, ज़माना देख ले कितना असर हुसैन का है, ज़माना देख ले कितना असर हुसैन का है। ये मस्जिदें आबाद हैं जो आज सजदों से, ये मस्जिदें आबाद हैं जो आज सजदों से, तेरे करम से ही मौला समर हुसैन का है, तेरे करम से ही मौला समर हुसैन का है। तो यजीदियत का ये तख्ता उलट के रख देगा, यजीदियत का ये तख्ता उलट के रख देगा। है 6 महीने का बच्चा मगर हुसैन का है, यजीदियत का ये तख्ता उलट के रख देगा। है 6 महीने का बच्चा मगर हुसैन का है। तो है करबला जो 72 गुलों का गुलदस्ता, है करबला जो 72 गुलों का गुलदस्ता, है करबला जो 72 गुलों का गुलदस्ता।
اسے سجانے میں سارا ہنر حسین کا ہے، اسے سجانے میں سارا ہنر حسین کا ہے، تو ہے جچ رہی مجھے میرے لیے یہی تقسیم، ہے جچ رہی مجھے میرے لیے یہی تقسیم، یہ دل علی کا ہوا اور سر حسین کا ہے، یہ دل علی کا ہوا اور سر حسین کا ہے نام علی سے میری صبح کا آغاز، ہے نام علی سے میری صبح کا آغاز، پھر اس کے بعد تو ایک ایک پہر حسین کا ہے نام علی سے میری صبح کا آغاز، پھر اس کے بعد تو ایک ایک پہر حسین کا ہے، تو یزیدیت تیرے ماتھے پہ جو پسینہ ہے، یزیدیت تیرے ماتھے پہ جو پسینہ ہے، خدا کا خوف نہیں یہ ڈر حسین کا ہے، یزیدیت تیرے ماتھے پہ جو پسینہ ہے، خدا کا خوف نہیں یہ ڈر حسین کا ہے۔ اور جاتے جاتے ایک سوال چھوڑے جا رہا ہوں، اس سے پہلے بھی چھوڑ چکا ہوں، پھر چھوڑ دے رہا ہوں، امام زمانہ کے حوالے سے آگا آپ کی تائید چاہیے کہ کتنے بلانے والوں کی روزی حلال ہے، کتنے بلانے والوں کی روزی حلال ہے، کتنے بلانے والوں کی روزی حلال ہے، یہ آخری امام کا پہلا سوال ہے، کتنے بلانے والوں کی روزی حلال ہے، یہ آخری امام کا پہلا سوال ہے، مسجد امام باڑوں میں کر کے سیاستیں، کتنے بلانے والوں کی روزی حلال ہے، یہ آخری امام کا پہلا سوال ہے، یہ آخری امام کا پہلا سوال ہے، مسجد امام باڑوں میں کر کے سیاستیں، ہونٹوں پہ الاجل کی صدا ہے، کمال ہے، کمال ہے، ماشاءاللہ آپ سماعت فرما رہے تھے عالی جناب سید ضمیر حسین عابدی صاحب کو، جو بارگاہ مولا میں نذرانہ عقیدت پیش کر رہے تھے۔ حضرات شعراء کی فہرست میں صرف 2 نام ہیں، اور انشاءاللہ ان 2 شاعروں کے بعد آپ مولانا موصوف کو سماعت فرمائیں گے، لہذا بنا کسی تمہید میں گزارش کروں گا شاعر اہل بیت عالی جناب سید شکیل کاظمی صاحب سے کہ وہ منبر پر تشریف لائیں اور بارگاہ مولا میں نذرانہ عقیدت پیش کریں۔ نعرہ صلوات۔ بی بی سکینہ سلام اللہ علیہ، بی بی زینب سلام اللہ علیہ کے روزوں کی سلامتی کے لیے باواز بلند صلوات۔ حاضرین محفل سلام علیکم، آپ تمامی حضرات کو جشن صادقین اور آمد جناب ام کلثوم سلام علیہ کی بہت بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور دعا گو ہوں کہ پال والے تمام حاضرین کی حاضری اور ہماری نوکری قبول فرمائیں، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیاں دور کریں، اور جو کسی بھی مشکل میں ان کی مشکلیں آسان فرمائے مولا، اور ساری دعائیں جو ہے وہ امید بھائی کرائیں گے آخر میں، لیکن جہاں سے بھائی نے چھوڑا ہے وہیں سے میں شروع کر دوں۔ امید بھائی، ذکر حیدر میں عقیدے بیچنے والے سنے، ہمارے سلمان بھائی کا پسندیدہ قطعہ ہے یہ، ذکر حیدر میں عقیدے بیچنے والے سنے، تم نے یہ سوچا نہ ہوگا کیا سے کیا بن جاؤ گے، تو مت دکھاؤ فرش مولا پر سیاست کے ہنر، ورنہ تم ہر بنتے بنتے ہرملا بن جاؤ گے،
ورنہ تم حر بنتے بنتے حر ملا بن جاؤ گے. صلوات پڑھیے محمد آل محمد. یہ 4 مصرے بطور خاص دیکھیں گے. یہ انہوں نے کہا تھا کہ میں دیکھوں گا. ہمارے باخر بھائی نے بڑا خوبصورت کلام پیش کیا. مجھے وہ عقل کے اندھے دکھائی دیتے ہیں. قبلہ دیکھیں امید بھائی ثانی مصرع انشاءاللہ. مجھے وہ عقل کے اندھے دکھائی دیتے ہیں. رضوی صاحب علی سے دور جو بندے دکھائی دیتے ہیں. علی سے دور جو بندے دکھائی دیتے ہیں. تو علم کو دیکھ کے جن کے نکاح ٹوٹتے ہیں. علم کو دیکھ کے جن کے نکاح ٹوٹتے ہیں. سڑک پلے کے وہ جھنڈے دکھائی دیتے ہیں. سڑک پلے کے وہ جھنڈے دکھائی دیتے ہیں. صلوات پڑھیے محمد آل محمد. حضرات کیونکہ آج آمد بی بی سلام اللہ علیہ میں کلثوم سلام اللہ علیہ کی ہے، میں چاہتا ہوں ایک مطلب چند اشعاروں کی بارگاہ میں اہل بیت کی اہل بیت کی بارگاہ میں پیش کر دوں. ایک صلوات پڑھ دیں محمد والے. یہ سمجھ پایا نہ کوئی معجزہ کلثوم کا. بطور خاص ثانی مصرع امید بھائی آپ کی دعا چاہتا ہوں. یہ سمجھ پایا نہ کوئی معجزہ کلثوم کا. یہ سمجھ پایا نہ کوئی معجزہ کلثوم کا. خطبہ زینب میں لہجہ ہے چھپا کلثوم کا. خطبہ زینب میں لہجہ ہے چھپا کلثوم کا. یہ مصرع تھا کہ روز پڑھتی ہے قصیدہ کربلا کلثوم کا. تضمین سماعت فرمائیں گے کہ غیب سے آتے ہیں سننے کوئی امام وقت بھی. غیب سے آتے ہیں سننے کوئی امام وقت بھی. روز پڑھتی ہے قصیدہ کربلا کلثوم کا. روز پڑھتی ہے قصیدہ کربلا کلثوم کا. تو فاطمہ کی بیٹیوں کا کوئی رتبہ کیا لکھے. فاطمہ کی بیٹیوں کا کوئی رتبہ کیا لکھے. عقل انسان سے پرے ہے مرتبہ کلثوم کا. عقل انسان سے پرے ہے
مرتبہ کلثوم کا تو رکھ صلوات پڑھ دیں محمد وآل محمد. ثانیہ زہرا ہے وہ باپ کی زینت بھی ہے. ثانیہ زہرا بھی ہے اور باپ کی زینت بھی ہے. نام بھی زینب ہے جانے سیدہ کلثوم کا. اور یہ عطائے حضرت عباس ہے مجھ پر شکیل. یہ عطائے حضرت عباس ہے مجھ پر شکیل. ورنہ کیا لکھتا قصیدہ میں بھلا کلثوم کا. بر محمد وآل محمد صلوات صلی علی محمد وآل محمد. جزاک اللہ, شکریہ. مولا سلامت رکھے آپ حضرات, حسن سماعت. مولا آپ کو سلامت رکھے. اور یہ آج کے عنوان سے بھی یہ ایک صلوات پڑھ دیے محمد وآل محمد. مطلب بطور خاص امید بھائی پیش کرو, سماعت پر باقر بھائی, تمام شعراء حضرات دیکھیں گے. ایک صلوات اور پڑھ دے محمد وآل محمد. مطلع ایک دو مطلع ہیں. ایک مطلع میں پیش کیے دیتا ہوں آپ کے تمام پاکیزہ ذہنوں کی نظر کر رہا ہوں, سماعتوں کی نظر. پتھر بھی زمانے میں, یہ تو پوری کائنات حضور کی منقبت لکھتی ہے, اس میں کوئی جات دھرم کا قید نہیں ہے, سبھی لکھ رہے ہیں. میں نے جو کوشش کی سماعت فرمائیں گے امید بھائی کہ پتھر بھی زمانے میں شیدا ہے محمد کا. آپ جڑ جائیں انشاءاللہ. پتھر بھی زمانے میں شیدا ہے محمد کا. دلیل ہے دوسرے مصر میں. پتھر بھی زمانے میں شیدا ہے محمد کا. ہاتھوں پہ پڑھا اس نے کلمہ ہے محمد کا. ہاتھوں پہ پڑھا اس نے کلمہ ہے محمد کا. ہاتھوں پہ پڑھا اس نے کلمہ ہے محمد کا. اس حوالے سے بھی نعت سننی چاہیے. سماعت فرمائیں کہ ہے حسن حسن اس میں حیدر کی جلالت ہے. ہے حسن حسن اس میں حیدر کی جلالت ہے. سجاد کے خطبے میں سجاد کے خطبے میں لہجہ ہے محمد کا. سجاد کے خطبے میں لہجہ ہے محمد کا. میں نے سارے شعر چھوڑ دیے, صرف 4 شعر آپ کو سنا دیتا ہوں. سجاد کے لہجے میں سجاد کے خطبے میں لہجہ ہے محمد کا. امید بھائی کیا عباس نے مشکیزہ بھر کر یہ کیا ثابت. عباس نے مشکیزہ بھر کر یہ کیا ثابت. دریا تھا محمد کا دریا تھا محمد کا. دریا ہے محمد کا دریا تھا محمد کا. دریا ہے محمد کا. دیکھیے بھوک تو سب کو لگی ہے, لیکن شعر سنیے کیونکہ ابھی امید بھائی کو بھی سننا ہے, آپ کو علامہ صاحب کو بھی سننا ہے. دریا تھا محمد کا دریا ہے محمد کا. یہ شعر امید بھائی انشاءاللہ آپ کی دعا کہ تلوار. لوگوں نے کہا کہ حضور سرور کائنات نے تلوار نہیں چلائی, اور میں ثابت کرنا چاہ رہا ہوں کہ تلوار
تلوار چلاتے ہیں شبیر یہ کہہ کے کلونا محمد تلوار چلاتے ہیں شبیر یہ کہہ کے تلوار چلاتے ہیں شبیر یہ کہہ کے بدلہ ہے یہ حیدر کا بدلہ ہے یہ حیدر کا حملہ ہے محمد کا بدلہ ہے یہ حیدر کا حملہ ہے محمد کا تلوار چلاتے ہیں شبیر یہ کہہ کے بدلہ ہے یہ حیدر کا حملہ ہے محمد کا تو ہر ملک میں موین بھائی ہر ملک میں اٹھتا ہے عباس تیرا پرچم ہر ملک میں اٹھتا ہے عباس تیرا پرچم جس سمت نظر ڈالو جس سمت نظر ڈالو قبضہ ہے محمد کا جس سمت نظر ڈالو قبضہ ہے محمد کا جس سمت نظر ڈالو قبضہ ہے محمد کا ہم نے کیا کیا میلاد منائی جشن منایا جشن کے آپ جو بارگاہ مولا میں نذرانہ عقیدت پیش کر رہے تھے حضرات میں گزارش کروں گا شعراء کے فہرست کے آخری شاعر مقطع محفل عالی جناب کامران عابد صاحب سے کہ وہ منبر پر تشریف لائے اور بارگاہ مولا میں نذرانہ عقیدت پیش کریں نعرہ صلوات نعرہ حیدری محمد وآل محمد بلند صلوات جشن نیرین کی بہت بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں آ گیا خیال میں میسج سبھی دے رہے ہم بھی پہلے سے میسج دیتے میسج سے شروع کریں علی سے لڑنے جمل میں گئی تھی ایک جملی دیکھیے عربی وہی جمل مطلب میل فیمیل کا چکر وہاں نہیں ہوتا ہے برابر سرکار بیٹھے ہوئے ہیں علی سے لڑنے جمل میں گئی تھی ایک جملی یہ بات سچ ہے چھپانے سے کچھ نہیں ہوگا یہ بات سچ ہے چھپانے سے کچھ نہیں ہوگا کبھی تو کر لو تبرے کی بات اے عابس کبھی تو کر لو تبرے کی بات اے عابس فقط تولا سنانے سے کچھ نہیں ہوگا فقط تولا سنانے سے کچھ نہیں ہوگا فقط تولا سنانے سے کچھ نہیں ہوگا دولت کے واسطے نہ حکومت کے واسطے دولت کے واسطے نہ حکومت کے واسطے دولت کے واسطے نہ حکومت کے واسطے زندہ ہیں ہم رسول کی الفت کے واسطے زندہ ہیں ہم رسول کی الفت کے واسطے ہمارے سلوات پڑھنا بھیا دولت کے واسطے نہ حکومت کے واسطے دولت کے واسطے نہ حکومت کے واسطے زندہ ہیں ہم رسول کی الفت کے واسطے زندہ ہیں ہم رسول کی الفت کے واسطے دو نور کردگار کے اترے ہیں عرش سے بھیا تھوڑا سا ادھر دو نور کرد
ضرورت کے واسطے دنیا میں دین حق کے ضرورت کے واسطے ہر میدان میں منا کے جو چھوٹے بڑے ہیں تین میدان میں منا کے جو چھوٹے بڑے ہیں تین ارے تینوں ہیں نام دہر میں لعنت کے واسطے ارے تینوں ہیں نام دہر میں لعنت کے واسطے ارے کافور ہوں گی کفر و ضلالت کی ظلمتیں ارے کافور ہوں گی کفر و ضلالت کی ظلمتیں ارے آئے ہیں صادقین ہدایت کے واسطے ارے آئے ہیں صادقین ہدایت کے واسطے ارے قول رسول پاک ہی قول خدا بھی ہے ارے قول رسول پاک ہی قول خدا بھی ہے ذکر مرتضیٰ کا عبادت کے واسطے ہے ذکر مرتضیٰ کا عبادت کے واسطے ہے ذکر مرتضیٰ کا عبادت کے واسطے ارے آپ اس جہاں میں آیا ہے جعفر کی شکل میں جی پورا سنیے گا انشاءاللہ محجوز ہوں گے ارے آپ اس جہاں میں آیا ہے جعفر کی شکل میں اللہ کے نبی کی صداقت کے واسطے ارے اللہ کے نبی کی صداقت کے واسطے ایک مطلع 2-3 شعر پڑھ دیتا ہوں آپ کے مزاجی کیونکہ ابھی نویں گزری بھی نہیں ہے خمار گیا نہیں ہے لیکن ادب کے دائرے ایک نعرے سلوات پڑھ ارے اکبر کے سامنے علی اصغر کے سامنے اکبر کے سامنے علی اصغر کے سامنے 9 لاکھ کچھ نہیں ہے 72 کے سامنے ارے 9 لاکھ کچھ نہیں ہے 72 کے سامنے ارے بے شیر نے ویگا کہی مطلب بدل دیا ارے بے شیر نے ویگا کہی مطلب بدل دیا ایک پھول ہنس رہا ہے ستمگر کے سامنے ایک پھول ہنس رہا ہے ستمگر کے سامنے